बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूँ एक आम सा मुसलमान फ़कीर मासूम वारसी। दोस्तों, जैसे कि हम इससे पहले मुख्तलिफ़ क्लासेस में और सेशंस में बारहा इस बात का ज़िक्र कर चुके हैं कि अल्लाह ताला ने जब इंसान की तख्लीक का फ़ैसला किया तो फ़रिश्तों से अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नी जाइलुन फ़िल अर्ज़ खलीफ़ा, कि मैं ज़मीन में अपना खलीफ़ा बनाने लगा हूँ। इस हवाले से भी गुफ्तगू हुई कि अल्लाह ताला जितना बड़ा अज़ीम है, उसकी कुदरत जितनी बड़ी है, वो उसकी रबूबियत जितनी बड़ी है, उसने उसी अज़मत और किबरियाई के हिसाब से अपने खलीफे को भी मनसब दिया। उसने तमाम कायनात में अपने खलीफे को सबसे अफजल और अशरफ बनाया। उसके अफजल और अशरफ होने के हवाले से भी हमने मुख्तलिफ़ सेशंस में गुफ्तगू की, और फिर आगे चल के अल्लाह ताला ने ये भी कहा कि इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहार लआयातिल लिउलिल अलबाब, कि ज़मीन और आसमान के तख्लीक करने में, दिन और रात के तब्दील होने में निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो अक्लमंद हैं। फिर अक्लमंद के लिए भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि कौन लोग हैं जो अक्लमंद हैं, उनके लिए फरमाया कि अल्लज़ीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, कि जो अल्लाह को याद करते हैं उठते बैठते और पहलुओं पर। अब बात सोचने की ये है, अक्लमंदी की बात पहले अल्लाह ताला ने की कि ज़मीन और आसमान की तख्लीक में और दिन और रात के तब्दील होने में निशानियां हैं अक्लमंदों के लिए। अब अक्लमंदों की जो तफसीर बता रहे हैं अल्लाह ताला, तो उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो उठते बैठते और पहलुओं पर मुझे याद करते हैं वो अक्लमंद हैं। अब उठते बैठते और पहलुओं पर याद हम कैसे कर सकते हैं अल्लाह को? हमने तो काम भी करना है, रोज़ी रोटी भी करनी है, हमने नौकरियां भी करनी हैं, कारोबार भी करना है, मज़दूरी भी करनी है। फिर अगर कहीं बैठने का मौका मिलेगा तो कुछ थोड़ा दुनियादारी का हाल अहवाल भी करना है। जब पहलुओं पे हमने जाना है तो फिर हमने सोना है, आराम करना है, नींद भी करनी है। तो ऐसे में हमारा ज़िक्र कैसे जारी रहेगा? उसके लिए हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि इंसान का दिल हर हाल में धड़कता है। चाहे आप मज़दूरी करें, चाहे आप नौकरी करें, चाहे आप कारोबार करें, चाहे आप सफ़र करें, चाहे आप सोए रहें, आपका दिल धड़कता है। इसी तरह इंसान की सांसें चलती रहती हैं, चाहे इंसान सो भी जाए, चाहे बेहोश भी हो जाए, चाहे उसे ऑपरेशन थिएटर में डॉक्टर लेटा के इंजेक्शन लगा के उसे बेहोश भी कर दें, तब भी उसकी सांसें चलती रहती हैं और उसका दिल धड़कता रहता है। यानी इससे बात ये ज़ाहिर होती है कि इंसान गैर इरादी तौर पे किसी चीज़ के करने का इरादा करे तो वो अपने कल्ब को और अपनी सांसों को इस बात के लिए आमादा करे और तैयार करे। जैसे जैसे कल्ब चलता रहेगा उसका वो काम भी होता रहेगा जिसके लिए उसने उसे ट्रेनिंग दी होगी। जैसे सांसों के चलने से इंसान के अंदर जो मामला चलना चाहिए, जिसके लिए ट्रेनिंग देनी है, वो अपनी सांसों को भी ट्रेनिंग दे दें। तो लिहाजा अब बात यह है कि इसकी ट्रेनिंग होती कैसे है। पहले भी हमने अपने इस सेशन में गुफ्तगू की है कि हम जब अपनी ज़बान से अल्लाह अल्लाह का ज़िक्र करते हैं, जब हम अल्लाह अल्लाह का ज़िक्र से अपने ज़बानों को तर रखते हैं,
تب وہ ذکر ہماری زبان سے ہمارے قلب کی طرف اترتا ہے اور اس کی ضربیں ہمارے قلب پہ لگتی ہیں، تو ہمارے قلب پہ جو زنار کے 1,80,000 جالے ہیں وہ جلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب وہ جالے جل جاتے ہیں تب ہمارے قلب کی کھڑکی کھلتی ہے، اور جب قلب کی کھڑکی کھلتی ہے تو وہاں سے بھی ایک نور بیدار ہوتا ہے، اور قلب بھی اللہ اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو مشغول کر دیتا ہے۔ اب جب قلب نے بھی اللہ اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو مشغول کر دیا اور آپ کی زبان میں بھی اللہ اللہ کا ذکر موجود ہے، تو دونوں طرف سے نور نور سے جب ٹکرائے گا تو یہ مزید اور نور پیدا کرے گا، اور وہ نور پھر آپ کی روح کی طرف ٹرانسفر ہوتا ہے۔ روح کی بیداری باقی لطائف کی بیداری سے ہوتے ہوئے آپ کے پورے سینے کو منور کر دیتا ہے۔ اب آپ چاہے مزدوری کرتے ہوں پھر بھی آپ کے اندر اللہ اللہ کا ذکر چل رہا ہے، آپ چاہے سوتے ہوئے ہوں آپ کا جیسے قلب چل رہا ہے، ایسے آپ کی جیسے سانسیں چل رہی ہیں ایسے ذکر چل رہا ہے۔ کیونکہ سائنس نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ جب دل دھڑکتا ہے تو دل دھڑک کر ہمارے جسم میں خون کی سرکولیشن کرتا ہے۔ بعد میں ایک اور چیز ہمارے سامنے آئی کہ آج کل جدید سائنس نے، میڈیکل سائنس نے ہمیں تھوڑا اور ایڈوانس کیا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ کسی ہاسپٹل میں جب پیشنٹ کو داخل کیا جاتا ہے تو اس کی انگلیوں پہ چمٹیاں لگائی جاتی ہیں۔ تو وہ چمٹی کس لیے لگاتے ہیں، اس کا جب معلومات لی اس کی تو پتہ چلا کہ یہ ہمارے جسم میں اور رگوں میں آکسیجن کی سرکولیشن کو چیک کرنے کے لیے ہے۔ اب بلڈ کی سرکولیشن بھی ہمارے جسم میں ہے، آکسیجن کی سرکولیشن بھی ہمارے جسم میں ہے۔ سائنس نے جب اتنا ثابت کر دیا ہے تو اب آپ کو مان لینا چاہیے کہ ہماری رگوں میں اور ہمارے اندرونی اعضاء میں نور کی سرکولیشن بھی چل سکتی ہے، لیکن وہ تب چلے گی جب ہم اللہ اللہ کے ذکر سے اپنے دل کو اللہ اللہ کے ردھم میں لگا دیں گے، اللہ اللہ کے ذکر کی عادت میں لگا دیں گے۔ وہ قلب ہمارا روح کو یہ عادت سکھائے گا، روح ہمارا سری کو، خفی کو اور اخفا کو سکھائے گا، پھر نفس کو بھی اسی اللہ اللہ کے ذکر میں یہ پانچوں مل کے جب زور لگائیں گے تو اس کے اندر بھی اللہ اللہ کا ذکر شروع ہو جائے گا۔ پھر دنیا کی طلب ہٹ جائے گی، دنیا کی خواہشات ہٹ جائیں گی، دنیا کی بھوک ہٹ جائے گی، دنیا کے حوالے سے جتنے بھی معاملات نفس میں پائے جاتے ہیں وہ سب کے سب اڑ جائیں گے۔ اب نفس میں بھی اللہ اللہ آ جائے گا، انسان کی پوری ذات اللہ اللہ میں جب لگی ہوگی، یہ 6 کے 6 لطائف جب اللہ اللہ میں لگے ہوں گے تو ان کے نور کی شدت اور حدت وہ ہمارے لطیفہ انا کو بیدار کرتی ہے، اور لطیفہ انا کا جب نور پھوٹتا ہے تو وہ سیدھا عالم احدیت کو جا کے پرواز کرتا ہے، اور پھر وہاں رب کے دیدار کی محفل ملتی ہے۔ ایسے میں جب انسان کو یہاں اسی حیاتی میں رب کے دیدار کی نعمت مل جائے، رب کے انوار کی نعمت مل جائے، رب کے جلووں کی نعمت مل جائے، تو پھر اللہ تعالیٰ کے اس کلام پاک کی بتائی ہوئی آیت کے مطابق کہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کہ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں اٹھتے بیٹھتے اور پہلوؤں پر، تو یہ ممکن تب ہوتا ہے۔ اس آیت کی تفسیر اور ترجمہ ٹھیک ٹھیک تب ادا ہوتا ہے جب ہم اور ہمارے اندر کی تمام مخلوق اللہ اللہ کے ذکر میں لگ جائے، تبھی ہم اٹھتے بیٹھتے اور سوتے ہوئے اور پہلوؤں پر بھی اللہ اللہ کے ذکر کو جاری کر سکتے ہیں۔ لہذا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے ذکر کی دولت نصیب کرے، ہمیں اپنے ذکر سے اپنی ذاتی نور کی دولت نصیب کرے، اس نور سے ہماری ذات کو منور کرنے کی دولت نصیب کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے اور اپنے حبیب کے عشق کی دولت نصیب کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے اور اپنے حبیب کے دیدار کی دولت نصیب کرے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔